नाना का वादा वफा कर दिया, हक करबला में अदा कर दिया, घर का घर सब सपुर्दे खुदा कर दिया। हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम। मुल्क भर में यौम आशूर मजहबी अकीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। नवासे रसूल इमाम आली मकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और शोहदाए करबला की याद में शहर शहर जुलूस और मजालिस, जगह जगह सबीलें, लंगर और नजर न्याज तकसीम। मुल्क भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट, कई शहरों में मोबाइल फ़ोन सर्विस जुज़वी मुअत्तल। दीन की पनाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। कराची में यौम आशूर का मरकजी जुलूस नश्तर पार्क से बरामद। लाहौर में निसार हवेली से बरामद जुलूस अपने मुकर्ररा रास्तों पर गामजन। जुलूस आज शाम करबला गामे शाह पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। पेशावर में मरकजी जुलूस रवायती रास्तों पर गामजन। कोयटा में इमाम बारगाह नीचारी अलमदार रोड से बरामद जुलूस रमा दवा। हैदराबाद में यौम आशूरा का मरकजी जुलूस कदम गाह मौला अली से निकाला गया। फैसलाबाद में इमाम बारगाह कसरे शब्बीर से बरामद यौम आशूर का जुलूस रवा दवा है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, गिलगित, मुजफ्फराबाद, मुल्तान में भी बड़े जुलूस बरामद। वाक़या करबला बातिल के खिलाफ अबदी जद्दोजहद की अलामत है। सदर मुमलिकत आसिफ ज़रदारी का यौम आशूर पर पैगाम। कहा, यौम आशूर हमें कुर्बानी, हक गोई और अज़्म समीम का पैगाम देता है। मुल्क को दरपेश चैलेंजेस के तनाजुर में हमें हुसैनी किरदार की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, वाक़या करबला हमें सब्र, कुर्बानी और उसूलों पर डटे रहने की अजीम मिसाल अता करता है। हक का रास्ता कठिन मगर दायमी फलाह का जरिया बनता है। अगर हम वाक़या करबला की रोशनी में अपना रास्ता तय करें तो पाकिस्तान फलाही और खुददार रियासत बन सकता है। चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, वज़राए आला और गवर्नर्स का भी खिराज अकीदत। गजा में आज भी करबला बरपा और आलबे सलाम खामोश है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, गजा के लोग वाक़या करबला की याद को दोहरा रहे हैं। यजीदियत के हाथों मुसलमानों का खून बह रहा है। सारे आलम इस्लाम का हुक्मरान तबका रोजाना टीवी पर मंजर देखता है। आलम इस्लाम अपनी जिम्मेदारी महसूस करे। यौम आशूर मनाते हुए हमें याद रखना चाहिए तब क्या हुआ था और आज क्या हो रहा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, एक दूसरे के अकायद का एहतराम लाजिम है। नफरत और इश्तियाल अंगेजी फैलाने पर 417 साइट्स ब्लॉक कर दी। कराची के इलाके लियारी बगदादी में मुनहदिम इमारत का मलबा हटाने का ऑपरेशन मुकम्मल। रेस्क्यू हुक्काम के मुताबिक लवाहिकीन की लिस्ट के मुताबिक तमाम 27 लाशें निकाल ली गईं। मजीद किसी शख्स की मौजूदगी की इत्तला नहीं। जाम हक 27 अफराद में 15 मर्द, 9 खवातीन और 3 बच्चे शामिल। सिविल अस्पताल के एमएस डॉक्टर साबिर के मुताबिक 30 साला खातून इंतहाई निगहदाश्त यूनिट में ज़ेर इलाज है। रेस्क्यू ऑपरेशन में आज 15 साला जैद की लाश मिली, जिसके वालिद की लाश पहले ही मिल चुकी है। वालिदा और भाई बच गए। जाम हक नौजवान के कज़न की सुनो न्यूज़ से दिल दहला देने वाली बातें। ज़ैद तो बेसिकली 12-13 साल के छोटे बच्चे थे। स्कूल मदरसा ही जाते थे और वालिद साहब रिक्शा चलाते थे। 4 भाई थे, 2 यही हादसे में आ गए सानिया में। उस वाक़ये में समझ 2 बच्चे और एक वालिद का इंतकाल हो गया। सिंध हुकूमत का लियारी में बिल्डिंग गिरने की वजूहात का तयन करने का फैसला। वज़ीर आला ने लियारी में मुनहदम इमारत पर कल इजलास बुला लिया। मुराद अली शाह ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, मलबे तले दबे लोगों की जानें बचाने की पूरी कोशिश की। इमारत गिरने का वाकया बड़ा सानहा है। ओल्ड सिटी एरिया में खतरनाक इमारतों के मकीनों के मुतबादिल रिहाइश का जायजा ले रहे हैं। शहरी फ्लैट खरीदने से पहले इमारतों की मंजूरी की जांच को यकीनी बनाएं। मुहर्रमुल हराम के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात हैं। बदतरीन शिकस्त के बाद असली दुश्मन भारत ताक में है। सुनो न्यूज़ की खबर पर एक्शन। कराची जिला इंतजामिया और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को होश आ गया। सुनो न्यूज़ पर आगरा ताज कॉलोनी गली नंबर 26 में 8 मंजिला मखदूश इमारत की खबर चली तो असिस्टेंट कमिश्नर आगरा ताज और SPCA की टीम मौके पर पहुंच गई। इमारत को खाली करा लिया गया। बिल्डर के खिलाफ मुकदमा दर्ज। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद शहरियार का कहना है, बिल्डिंग की तफसीली रिपोर्ट इंस्पेक्शन करके बना रहे हैं। SPCA की टेक्निकल कमेटी ने बिल्डिंग की इंस्पेक्शन की। 7 मंजिला बिल्डिंग नाकाबिले रिहाइश है। 1-2 दिन में इमारत को गिराने का काम शुरू कर दिया जाएगा। इलाका मकीनों का कहना है, तामीर के कुछ अर्सा बाद ही इमारत नाकाबिले रिहाइश हो गई। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी अफसरान इमारत तोड़ने आते और पैसे लेकर चले जाते थे। लोग
غریب لوگوں نے یہاں فلیٹ خریدی ہیں وہ کہاں جائیں گے؟ وہ کہاں جائیں گے؟ وہ غریبوں نے زیور بیچا ہے، اپنے گھر کے کپڑے بیچے، انہوں نے لیے ہیں، اب گرانے کی یاد آ گئی ہے، جبکہ اس ٹائم پہ ایک ان کا کمپلین بھی گئی تھی۔ سب سے پہلے تو ٹھیکیدار کے پاس لائسنس نہیں ہے، پہلے اس کو گرفتار کیا جائے۔ کراچی میں 5 اہم عمارتوں اور سرکاری دفاتر کی نالوں پر تعمیر کا انکشاف، آڈیٹر جنرل کی SBCA آڈٹ رپورٹ سامنے آ گئی۔ شاہین کمپلیکس کی کار پارکنگ سولجر بازار برساتی نالے پر تعمیر ہے۔ محتسب اعلیٰ سندھ کے دفتر کی عمارت سولجر بازار نالے پر بنی ہوئی ہے۔ آڈیٹر جنرل کی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے ملوث افسروں کے خلاف تحقیقات کر کے قانونی کارروائی کی ہدایت۔ مانسون برسات کا طوفانی سپیل، خیبر پختونخوا میں 4 اور پنجاب میں 2 اموات۔ اسلام آباد میں گرنے والے درخت اور ملبہ اٹھانے کے لیے ہنگامی آپریشن۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بادلوں نے رنگ جما دیا۔ جہلم، سیالکوٹ، ڈسکہ، گجرات، پھالیا، منڈی بہاؤالدین اور حافظ آباد میں موسلادھار بارش۔ پشاور، لکی مربت اور ٹانک میں گھٹائیں برس پڑی۔ دیر بالا میں گاڑی سیلابی ریلی میں بہہ گئی۔ بارشوں کا سلسلہ 10 جولائی تک جاری رہنے کی پیشگوئی۔ دنیا کے کئی ممالک موسمی تغیرات کی لپیٹ میں۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں شدید بارشوں سے زندگی مفلوج، سیلاب سے 50 افراد ہلاک، خواتین اور بچوں سمیت درجنوں لاپتہ۔ متاثرہ علاقوں سے شہریوں کے انخلاء کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ بھارت میں مانسون بارشوں سے 69 افراد ہلاک۔ ہماچل پردیش میں بڑے پیمانے پر نقصان، متعدد علاقے زیر آب، کئی علاقوں میں بجلی منقطع۔ لینڈ سلائڈنگ سے مواصلاتی نظام درہم برہم۔ مشرقی چین میں ہیٹ ویو کی وارننگ، کئی علاقوں میں درجہ حرارت 40 ڈگری سے بڑھ گیا۔ شکست خوردہ بھارت، بے بسی کی تصویر۔ آپریشن سندور میں ہلاک بھارتی فوجیوں کو اعزازات۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق آپریشن سندور کے دوران ہلاکتوں کو تسلیم نہ کرنے پر بھارتی فوج شدید اندرونی دباؤ کا شکار۔ مصدقہ اطلاعات کے مطابق صرف لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کو 250 سے زائد ہلاکتوں کا سامنا کرنا پڑا۔ بھارت کا آپریشن سندور میں کہیں زیادہ مارے جانے والے فوجیوں میں سے 100 سے زائد فوجی اہلکاروں اور پائلٹس کو ایوارڈ دینے کا فیصلہ۔ انڈین ایئر فورس میں 5 ہلاک جوان بھی اعزاز کے مستحق قرار۔ اسرائیل کی غزہ میں سفاکیت کو نہ روکا جا سکا، صہیونی فورسز نے مزید 36 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ 7 اکتوبر 2023 سے اب تک 57,350 فلسطینی شہید ہو چکے۔ یمنی حوثیوں نے اسرائیل پر بیلسٹک میزائل داغ دیا۔ سربراہ حزب اللہ نعیم قاسم کا اسرائیلی جارحیت کے خلاف جنگ جاری رکھنے کا اعلان۔ اسرائیل کا مذاکراتی ٹیم قطر بھیجنے کا فیصلہ۔ وفد دوحہ میں امریکہ اور قطر کی تجویز کردہ جنگ بندی معاہدے پر بات چیت کرے گا۔ اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا، حماس کی قطری تجویز میں تبدیلی کی درخواست قبول نہیں۔ دنیا کے امیر ترین شخص ایلون مسک کی سیاست میں انٹری۔ نئی سیاسی جماعت امریکہ پارٹی کے قیام کا اعلان۔ ایکس پر اپنے پیغام میں ایلون مسک نے کہا، ہم ون پارٹی سسٹم میں رہ رہے ہیں، نہ کہ جمہوریت میں۔ امریکہ پارٹی قائم کرنے کا مقصد عوام کو آزادی واپس دلانا ہے۔ وقت آ گیا ہے ہم ایسی قیادت سامنے لائیں جو صرف طاقتور طبقے کی نہیں بلکہ عوام کی خدمت کرے۔ موجودہ نظام نے ملک کو کرپشن اور بد انتظامی کے ذریعے تباہی کی طرف دھکیل دیا۔ اپنی جماعت کو 2 بڑی جماعتوں ریپبلکن اور ڈیموکریٹ کے روایتی نظام کا متبادل قرار دیا۔ قوت سماعت کو ہفتوں میں بحال کرنے والی جین تھراپی تیار۔ نئی تحقیق کے مطابق تیار جدید جین تھراپی کا ایک انجیکشن کم ہوتی سماعت کو بحال کر سکتا ہے۔ محققین کے مطابق جدید تھراپی نے بچوں اور بڑوں میں پیدائشی طور پر قوت سماعت سے محرومی یا ناقص سماعت کو بہتر کیا۔ پاک فضائیہ کے مایہ ناز پائلٹ MM عالم کا آج 90واں یوم پیدائش۔ مادر وطن کے بہادر سپوت نے 1965 کی جنگ میں بھارت کا غرور خاک میں ملایا۔ 5 بھارتی جنگی طیاروں کو 1 منٹ کے اندر مار کر آیا۔ تاریخ ساز کارنامے پر MM عالم کو 2 بار ستارہ جرت سے نوازا گیا۔
اور لاہور میں عظیم صوفی سید علی بن عثمان حجویری المعروف حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کا 982واں عرس۔ ملک اور بیرون ممالک سے عقیدت مندوں کی آمد کا سلسلہ جاری، زائرین کی بڑی تعداد نے مزار پر حاضری، فاتح خوانی، اتحاد امت اور ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں۔ لاہور پولیس کے سخت سیکیورٹی انتظامات۔